अस्सलामुअलैकुम। हमारे चैनल बिया और माला पर खुश आमदीद। अगर आप हमारे इस चैनल पर पहली दफ़ा आए हैं या आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो बिया और माला को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आज माहरू बहुत खुश थी। उसने एमबीए बेहतरीन कारकर्दगी के साथ क्लियर कर लिया था। माहरू की कज़न्स आई हुई थीं जो उसे मुबारकबाद दे रही थी। जब मोमानी ने कहा, बस माहरू बेटा, बहुत कर ली पढ़ाई, अब तुम भी अगले घर जाने का सोचो। देखो ये फरीहा तुमसे पूरे 4 साल छोटी है, सिर्फ 27 साल की है और बीए करते ही शादी कर दी थी। अब देख लो अपने घर में कितनी खुश है, माशाल्लाह। नन्ही अबीहा ने आकर तो मानो फरीहा की ज़िंदगी में मज़ीद खुशियाँ भर दी हैं। माहरू चुप रही और मदद तलब नज़रों से माँ को देखा तो शाहीना बेगम फ़ौरन बेटी की मदद को आगे बढ़ी और भावत से कहने लगी, तुम्हारी बात ठीक है सबीहा, अल्लाह फरीहा को हंसता बसता रखे। लेकिन आजकल जैसा ज़माना है तो अच्छा है लड़की अपने पैरों पे खड़ी होने के काबिल तो हो, इतनी तालीम तो ज़रूर हो जो मुश्किल वक्त में किसी की मोहताजी से बचाए। सबीहा ने कहा, हाँ शाहीना, कहती तो तुम ठीक हो, लेकिन देखो शादी की भी एक उम्र होती है। अब माहरू 27 की हो गई है, जल्दी से कोई अच्छा रिश्ता देखकर शादी कर डालो। मज़ीद 2-3 साल गुजरे तो ये ना हो कि मुश्किल हो जाए। हाँ भाभी, अब इंशाल्लाह ऐसा ही करना है। एहसान साहब भी यही कह रहे थे। शाहीन ने जल्दी से कहा। अब माहरू से बर्दाश्त न हुआ, माँ के गले में बाहें डालते हुए बोली, प्यारी अम्मी, अभी तो पढ़ाई से जान छूटी है, थोड़ा सा तो सांस लेने दें, आज़ादी से जीने तो दें, फिर कर लीजिएगा अपना शौक़ पूरा। शाहीन बेगम हंसने लगी और यूं एमबीए के बाद माहरू के लिए बाकायदा तौर पर रिश्तों की तलाश का सिलसिला शुरू हुआ। आए रोज़ कोई ना कोई उसे देखने आ रहा था। आज ये तीसरा रिश्ता था जो माहरू के लिए आया था। माहरू माशाल्लाह अच्छी खासी शक्ल की लड़की थी, पढ़ी लिखी, हंसमुख, दौरान तालीम काफ़ी रिश्ते आए, लेकिन माहरू की ज़िद थी कि मुझे एमबीए करना है। सबसे माजरत कर ली गई। अब जबकि बीबीए के बाद एमबीए की डिग्री भी माहरू की दस्तरस में थी तो लगता था कि जैसे वक्त भी दस्तरस से निकल गया। पहले 2 लोग जो उसे देखने आए थे उन्होंने अच्छी तरह परखा, वही अंदाज जैसे कसाई भेड़ बकरी को जांचता है और आंखों आंखों में आपस के इशारे करके हम बाद में बताएंगे जैसा मखसूस फिक्रा कह के चलते बने। अब भी ऐसा ही हुआ और काफ़ी दिन के इंतज़ार के बाद भी कोई जवाब न आया। फिर एक दिन जिनकी तवासुत से रिश्ता आया था वो लोग आए तो उनकी ज़ुबानी पता चला। रिश्ते वालों को लड़की तो पसंद आ गई थी, लेकिन कह रहे थे लड़की ने एमबीए किया है, लिहाजा काफ़ी उम्र होगी, जबकि हमारा बच्चा तो उससे छोटा है। लड़की ज़्यादा नहीं तो कम से कम 5 साल तो ज़रूर छोटी होनी चाहिए हमारे बेटे से। शाहीन बेगम एहसान साहब को देख के रह गई। कहा था ना, बस बीबीए काफ़ी है। मुनासिब तालीम और मुनासिब उम्र में बच्चियां वक्त पर अपने घर की हो जाएं तो अच्छा है। पर आपने तो मेरी एक नहीं मानी और वो माहरू, उसकी ज़िद मान ली। बच्चे तो ज़िद करते हैं, पर अब हर ज़िद तो नहीं मान ली जाती ना। अभी हमें माहपारा को भी ब्याहना है, वो भी फर्स्ट ईयर में आ गई है। एहसान साहब ने रसान से शाहीन बेगम को समझाते हुए कहा, बेगम इस तरह परेशान नहीं होते, अल्लाह के यहाँ देर है पर अंधेर नहीं। उस मालिक कायनात ने हर चीज़ का जोड़ बनाया है और इंशाल्लाह हमारी बेटी का भी कहीं बेहतर ही जोड़ बनाया होगा। बस हर काम का एक वक्त मुकर्रर है, जो भी होता है उस मुकर्ररा वक्त के तहत होता है, उससे एक लम्हा आगे ना एक लम्हा पीछे। बस ये दुआ करो जो भी हमारी बेटी के हक़ में हो अच्छा ही हो। यूं पूरा 1 साल उन्हीं तसल्ली दिलासों में गुजर गया। शाहीन बेगम और एहसान साहब के साथ साथ अब माहरू भी मुसलसल
ذہنی کوفت کا شکار رہنے لگی تھی۔ اس نے نوکری کرنے کا کہا تو شاہین بیگم نے صاف الفاظ میں اسے منع کر دیا کہ پہلے شادی کی راہ میں تعلیم رکاوٹ بنی ہوئی ہے، رہی صحیح کسر جاب کر کے پورا ہو جائے گی۔ کافی خواری سہ لینے کے بعد اللہ اللہ کر کے بالآخر ماہرو کا رشتہ طے ہو ہی گیا۔ منیر ایف اے پاس تھا لیکن گھاگ بزنس مین تھا، 2+2 کرنا خوب جانتا تھا اور چاہتا تھا کہ پڑھی لکھی بیوی ہو جو اس کے بزنس میں اس کا ساتھ دے سکے، اور اس میں بظاہر کوئی برائی نہ تھی۔ گھر بار والدین بھی قابل قبول تھے۔ دیکھ بھال اور تھوڑی سی چھان بین کے بعد رشتہ طے بھی ہو گیا۔ لیکن کوئی ماہرو کے دل سے پوچھتا، جس نے MBA کے بعد جب اپنے جیون ساتھی کا خواب دیکھا اور اس کے متعلق سوچا تو اچھی تعلیم اور شکل و صورت ہمیشہ اس کے خیالوں میں چھن سے آ جاتی۔ اس نے ہمیشہ خود سے بہتر ہم سفر کا تصور کیا تھا، لیکن ماں باپ کی فکر مندی دیکھتے ہوئے ہاں کے علاوہ اس کے پاس کوئی چارہ نہ تھا، کہ وہ جانتی تھی ماں کو راتوں میں نیند نہیں آتی اس کی فکر میں، سو ایک اچھی بیٹی کی طرح ماں باپ کی رضا کے آگے اس نے سر جھکا دیا۔ یوں ماہرو ایک روز بیاہ کر ماں باپ کی دعاؤں میں رخصت ہو کر نئے گھر نئے لوگوں میں جا بسی، اور بے شک تعلیم نے اور اچھی تربیت نے یہاں اس کا بہت ساتھ دیا۔ سوچنے سمجھنے کی صلاحیت، نئے لوگوں کے ساتھ نشست و برخاست کے ادب و آداب کی بدولت بہت جلد سسرال میں اپنی جگہ بنا لی۔ ساتھ ہی بزنس میں منیر کو مفید مشورے دے کر چند دنوں میں ہی اس کے دل میں بھی اس نے اپنا ایک خاص مقام پیدا کر لیا تھا۔ ہر والدین کی طرح شاہین بیگم بھی اپنے تجربے کے باعث مستقبل میں احتیاط سے کام لینا چاہتی تھی۔ انہوں نے جو آزادی ماہرو کو دی تھی اب اپنی چھوٹی بیٹی ماہپارہ کو دینے کی ہرگز روادار نہیں تھی۔ ماہرو کی تعلیم مکمل کرنے کے دوران انہوں نے پورے خاندان سے جیسی جیسی باتیں سنی تھی یہ وہی جانتی تھی۔ کبھی کوئی کہتا بیٹی کو اتنا پڑھا رہی ہو، کیا اس سے نوکری کروانی ہے؟ تو کوئی کہتا بھائی کل کو مسائل ہو جائیں گے۔ غرض جتنے منہ اتنی باتیں۔ شاہین بیگم بیٹیوں کی ماں تھی تو گویا کوئی بھی کسی بھی طرح کی بات انہیں سنا جایا کرتا تھا، لیکن ماہرو کی ضد کے سامنے ان کی تمام تدبیریں بیکار گئی تھیں اور اس نے اپنی خواہش کے مطابق تعلیم حاصل کی تھی۔ اب اسے شاہین بیگم کی خوش قسمتی کہیے یا آزمائش، جتنی ماہرو ذہین اور پڑھائی میں اچھی تھی اس سے کئی گنا زیادہ ماہپارہ پڑھائی میں قابل اور ذہین تھی۔ ماہپارہ کا خواب تھا پڑھ لکھ کر ڈاکٹر بننے کا، لیکن ایک خواب شاہین بیگم کا بھی تھا بیٹی کو جوڑ کے لڑکے سے بیاہنے کا۔ ان کی ماہرو بے حد حسین تھی، جبکہ منیر ایک انتہائی عام شکل و صورت کا مالک انسان۔ ماہپارہ کے معاملے میں وہ اپنی غلطی دہرانے پر ہرگز تیار نہ تھی۔ ان کے خاندان میں یوں بھی لڑکیاں کم عمر میں بیاہ دی جاتی تھیں۔ ماہرو کی ہم عمر لڑکیاں تو اب جوان بچوں کی مائیں تھیں، جبکہ ماہرو کا بچہ ابھی صرف 1 سال کا ہوا تھا۔ اس کے باعث بھی جہاں ماہرو جاتی وہاں ہزاروں باتیں کی جاتی۔ کوئی کہتا اتنا پڑھ لکھ کے بھی کیا کر لیا، بالآخر تو ہانڈی روٹی ہی کی نا۔ تو کوئی کہتا لو اتنی عمر میں ابھی تمہارا پہلا بچہ ہوا ہے، بوڑھی ہو جاؤ گی، بچے پیدا کرنے میں تو ان کی پرورش اور دیکھ بھال بہتر طریقے سے کیسے کر سکو گی؟ بھائی جتنی جلدی لڑکی کی شادی ہو اتنی جلدی وہ ماں بن جاتی ہے۔ غرض جتنے منہ اتنی باتیں، اور شاہین بیگم ہرگز اپنی غلطی دہرانا نہیں چاہتی تھی، اور خوف میں انسان زیادہ تر غلط فیصلے ہی کرتا ہے۔ شاہین بیگم نے بھی اپنی دوسری نمبر کی بیٹی کے ساتھ چاہتے نہ چاہتے بھی بہت بڑی زیادتی کر دی تھی، اور یہ احساس انہیں آنے والے وقت میں ہوا۔ اس سے چھوٹی ماہپارہ نے جس دن انٹر پاس کیا وہ بے انتہا خوش تھی۔ اس نے تصورات کی ایک نئی دنیا بسا لی کہ اب یونیورسٹی کی لائف انجوائے کرے گی۔ اس کا گریڈ اتنا اچھا تھا کہ کسی بھی یونیورسٹی میں آرام سے اسے داخلہ مل جاتا، لیکن اس کے خیالوں کی دنیا اس وقت چکنا چور ہو گئی جب اس کی امی نے یعنی شاہین بیگم نے سختی سے آگے تعلیم حاصل کرنے سے روک دیا۔
बस पढ़ लिया जितना पढ़ना था, अब वक्त है कि तुम अपने घर की हो जाओ, वरना ये ना हो माहरूक की तरह तुम्हारी भी उम्र पढ़ाई में इतनी आगे निकल जाए कि पीछे मुड़ के देखना मुश्किल हो जाए। महपारा ने मिन्नतें की, बाप से सिफारिश करवाई, लेकिन शाहीन बेगम की ना हाँ में ना बदली। महपारा दिल में रख कर खामोश हो गई और माँ की रजा के आगे सर झुका दिया। वो उसे घर के कामों में ताक करने लगी और अपने मिलने जुलने वालियों से भी तज़किरा कर दिया कि अब महपारा के फ़र्ज से जल्द सुबकदोश होना चाहती हैं और कोई अच्छा रिश्ता हो तो उन्हें बता दिया जाए। वो अपनी बेटी के लिए हम जोड़ रिश्ता चाहती हैं, ना कि माहरू की तरह उम्र से ज़्यादा बड़ा। और यूं वो दिन भी आ ही गया जब महपारा को भी सज बन के ट्रे सजाए ड्राइंग रूम में आए मेहमानों के सामने कुर्बानी के बकरे की तरह पेश होने की परेड का हिस्सा बनना पड़ा। उस रोज़ महपारा ने तनकीदी नज़रों से अपना जायज़ा लिया, आईने में एक भरपूर निगाह खुद पर डाली और दुपट्टा खोलकर अच्छी तरह सर पे लेते हुए किचन की राह ली। गुज़िश्ता 6 माह में ये दूसरा रिश्ता था जिनके आगे महपारा ने ट्राली सजाकर पेश की थी। पहले देखने वाले जब आए, उन्होंने खाया पिया, 2-4 बातें की, महपारा को नज़रों ही नज़रों में टिटोला और रिश्ता बताने वाली के ज़रिए कहला भेजा। अभी लड़की छोटी है, थोड़ी मेच्योर लड़की चाहिए जो शोहर के साथ घर की जिम्मेदारियां भी खुश इसलूबी से संभाल ले। इस दफ़ा फिर शाहीन बेगम अफसुर्दा हुई तो एहसान साहब ने समझाया, दिल बर्दाश्त होने की ज़रूरत नहीं, अभी तो इब्तदा है। हमारी बेटी माशाल्लाह खूबसूरत और कम उम्र है, अभी ऐसी भी क्या जल्दी है, इंशाल्लाह जल्दी अपने घर की हो जाएगी। तुम माहरू के लिए भी यूं ही परेशान रहती थी ना, अब देख लो, अल्लाह का शुक्र है वो बखूबी अपने घर में बस रही है, अपने घर में खुश है। शाहीन बेगम ने अपने आंसू पोंछते हुए कहा, अल्लाह का शुक्र है हमारी बेटी अपने घर में बस रही है, बस अब महपारा भी जल्द अपने घर की हो जाए तो अच्छा है। इस बेचारी को शिकवा है कि मैं इसकी तालीम की राह में रुकावट बनी, पर ये क्या जाने एक माँ के दिल को माहरूक की तालीम की वजह से कितनी बातें सुनी है मैंने। बस इस डर से नहीं चाहती कि महपारा की भी इतनी उम्र हो जाए कि उसको भी फिर बड़ी उम्र के ताने सुनने पड़े। लेकिन बेगम, ये वाकई तुमने ज्यादती कर डाली हमारी छोटी बेटी के साथ, ज़्यादा नहीं तो कम से कम बीए ही करने देती, कुछ नहीं होता इस सब में। शाहीन बेगम ने ठंडी सांस भरते हुए कहा, आप सही कहते हैं एहसान साहब, लेकिन मैं बहुत डर गई थी, इससे चाहती थी मुनासिब वक्त पर इसे अपने घर की कर दूं। खैर अल्लाह जो करता है बेहतर ही करता है, अभी कौन सा ज़्यादा टाइम गुजरा है, अल्लाह बड़ा कारसाज है, जल्द ही हमारी बेटी अपने घर की हो जाएगी और इस कम उम्री में भी उसमें अच्छी समझ बूझ है, तालीम मुनासिब है, जल्द ही अपनी गृहस्थी में मगन हो जाएगी तो उसका ज़्यादा तालीम हासिल ना करने का कलक भी ख़त्म हो जाएगा। दोनों ने एक साथ इंशाल्लाह कहा। लेकिन ये दुनिया, ऐसी दुनिया जो इंसान को किसी हाल में जीने नहीं देती है। बज़ाहिर कोई कमी कोई खामी ना होते हुए भी 2 साल पलक झपकते गुजर गए, लेकिन महपारा का रिश्ता तय न हुआ। बेकार की बातें, बहाने बाजियां, बिला वजह की नुक्ताचीनी, पता नहीं लड़के की माँ होना कौन सा और कहाँ का एहसास होता है जो माएँ रिश्ता देखते हुए अपनी आंखें अपने माथे पे रख लेती हैं। चंदे आफताब, चंदे महताब बहू तलाशते हुए इस बात को कतन फरामोश कर देती हैं कि उनके अपने घर में भी बेटियां हैं और ये सिलसिला अज़ल से यूं ही चला आ रहा है, यूं ही चलता रहेगा। माँ बाप लाख तरकीबें लड़ाएं, लाख ज़माने के चलन का साथ देने की कोशिश करें, ज़माना फिर भी उन्हें जीने नहीं देता। माहरू के रिश्ते में उसकी ज़्यादा तालीम और बढ़ती उम्र रुकावट बनी थी, तो महपारा के साथ भी यही हुआ। हाल ही में आने वाले रिश्ते ने गोया एहसान साहब और उनकी बेगम की ज़ुबान पे ताले ही डाल दिए। जब रिश्ते के लिए आने वाली मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन ने सरतपा महपारा को देखते हुए सवाल किया, कितना पढ़ी है बेटी? शाहीन झट बोली, माशाल्लाह इंटर पास किया है मेरी बेटी ने और घर के सब कामों में माहिर है। खातून नखुवत से ही कहते हुए उनकी ज़ुबान को ताला लगा गई। ना बहन, साफ बात कहूँगी, बच्ची तो माशाल्लाह अच्छी है, कम उम्र है, लेकिन माफ़ कीजिएगा, हमने अपने बेटे को इतना पढ़ाया लिखाया तो लड़की भी उसके मुकाबले की होनी चाहिए ना।
جب وہ اپنی سوسائٹی میں اپنے دوستوں میں آئے جائے تو اسے شرمندگی نہ ہو کہ اس کی بیٹی کا اوڑھنا پہننا پڑھی لکھی لڑکیوں کی طرح سے نہیں ہے۔ ہمارے بیٹے نے تو شادی کی شرط ہی یہ رکھی ہے کہ لڑکی اعلیٰ تعلیم یافتہ ہو، سو ہمیں تو ایسی بہو چاہیے جو زیادہ پڑھی لکھی ہو تاکہ جاب کر کے ہمارے بیٹے کا بھی بوجھ بٹا سکے، اس کا ساتھ دے سکے، اس کا بوجھ بٹا سکے، نہ کہ الٹا شوہر پہ بھی بوجھ بن کے بیٹھ جائے۔ آج کل کے زمانے میں تعلیم تو بہت ضروری ہے۔ آپ کو اپنی بچی کو اعلیٰ تعلیم دلوانی چاہیے تھی۔ بہن، میں تو جی لگتی کہوں گی، آپ برا مانیں یا اچھا، لیکن جانے انجانے میں آپ نے اپنی بیٹی کے ساتھ بڑی زیادتی کی ہے۔ اتنی خوبصورت بچی ہے ماشاءاللہ، اگر آپ اسے اچھی تعلیم دلواتی تو آپ کو اس کی شادی میں کسی قسم کی رکاوٹ کا یا مسئلے کے سامنا نہ کرنا پڑتا۔ میں خود بیٹیوں والی ہوں، میں نے تو اپنی بیٹیوں کو بہت اچھی تعلیم دلوا کے اچھی جگہوں پہ بیاہا ہے۔ شاہین بیگم کیا جواب دیتی؟ وہ تو ٹکر ٹکر اس خاتون کی شکل دیکھ رہی تھی اور حیران تھی کہ یہ دنیا سچ میں انسان کو کسی حال میں بھی جینے نہیں دیتی۔ ماہرو کے رشتے کے لیے آنے والیاں انہیں یہ مشورے دے جاتی تھی کہ آپ نے اپنی بیٹی کو اتنا پڑھا لیا ہے، اب اس کے جوڑ کا بر ملنا اتنا آسان نہیں۔ اتنی پڑھی لکھی لڑکیاں تو شوہروں کے ساتھ کمپرومائز کر ہی نہیں سکتی، ان کے تو اپنے ہی بڑے اونچے دماغ ہوتے ہیں۔ اور آج ماہپارہ کے لیے آنے والی خاتون نے ان کی آنکھیں جیسے کھول دی تھی، اور وہ سوچ رہی تھی کہ اپنی اولاد کی زندگی کے فیصلے ان کے مستقبل اور ان کی خواہشات کو مد نظر رکھ کے کرنا چاہیے، نہ کہ ہر ایرے غیرے اور رنگ برنگ کے انسان کی بات سن کر آپ اپنے بچوں کی خواہشات کے سامنے رکاوٹیں کھڑی کر دیں۔ کاش انہوں نے ماہپارہ کی جائز خواہش کے راستے میں دیوار کھڑی نہ کی ہوتی تو ماہپارہ کو یوں آئے روز رنگ برنگ کے لوگوں کے سامنے جا کر رد ہونے کی ذلت اور تکلیف نہ سہنا پڑتی۔ کہیں نہ کہیں وہ اپنے آپ کو اپنی بیٹی کا مجرم سمجھنے لگی تھی، اور شاہین بیگم کی یہ کہانی آپ کو سنانے کا ہمارا مقصد بھی یہی ہے کہ اگر آپ صاحب اولاد ہیں تو اپنی اولاد کی خوشیوں کو ہمیشہ مقدم جانیے، بھلے لڑکا ہو یا لڑکی۔ تعلیم حاصل کرنا ہر ایک کا بنیادی حق ہے، اور خدا را اپنی اولاد سے اس کا یہ بنیادی حق لوگوں کی باتوں کے خوف کے باعث نہ چھینیے۔ اپنے بچوں کو تعلیم دلواتے ہوئے یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے کہ ایک پڑھی لکھی ماں ہی ایک اچھی نسل کی بنیاد رکھ سکتی ہے، نہ کہ زبان خلق کو کہ خلقت شہر تو کہنے کو فسانے مانگے۔